नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको शब कदर की 5 रातों की इबादत के बारे में बताएंगे कि किस रात कौन सी इबादत करनी है और कैसे करनी है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको मज़ीद कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस वीडियो में हम 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात में कौन कौन सी इबादत करनी है, लिहाजा ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लैलतुल कदर शब कदर अहादीस से हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि जब रमज़ान आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक ये महीना तुम्हारे पास आया है और इसमें एक रात 1000 महीनों की रातों से अफजल है। बस जो इसकी नेमतों से महरूम रहा वो तमाम नेमतों से महरूम है। इसकी नेमतों से किसी को महरूम नहीं रखा जाता मगर वो लोग जो बदकिस्मत हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैलतुल कद्र को रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रातों में तलाश किया करो। सही बुखारी में है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लैलतुल कद्र आती है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों की एक जमात के साथ उतरते हैं जो हर उस शख्स पर दुरूद भेजती है जो खड़ा हो या बैठा हो, अल्लाह ताला का जिक्र करता है। फिर जब उनके त्यौहार का दिन आता है तो अल्लाह ताला उनके बारे में आपके फरिश्तों से फ़ख्र से कहता है कि ए मेरे फरिश्तों, इस मज़दूर की क्या जज़ा है जिसने अपना काम पूरा कर लिया हो। तो उसके लिए उसके फरिश्ते कहते हैं कि ए हमारे रब, इसकी जज़ा ये है कि इसे अपनी मज़दूरी पूरी दी जाए। फिर अल्लाह ताला अर्ज़ करते हैं, ए मेरे फरिश्तों, मेरे बंदों पर जो मैंने फ़र्ज़ किया था वो पूरा कर दिया। और फिर वो आवाज़ बुलंद करते हुए निकल आए, अपनी ताकत, जलाल, इज़्ज़त, आला वक़ार और बुलंद मकाम की कसम, मैं इन्हें ज़रूर जवाब दूंगा। फिर फरमाता है, लौट आओ, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में बदल दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर वो माफ़ी लेकर वापस लौटते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरा जब शुरू होता था तो प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए सख्ती से तैयारी करते, रात को जागते रहते और अपने घर वालों को भी जगाते। ये सही बुखारी में है। प्यारे नाजरीन, अब हम आपको शब कदर की इबादत के बारे में बताते हैं। 21वीं रात, पहली शब कदर की रात की इबादत को गौर से सुनिएगा कि 4 रकत 2 सलाम के साथ, हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह कदर और 1 मरतबा सूरत इखलास पढ़ें। सलाम के बाद 70 मरतबा आप इस्तग़फ़ार पढ़ें। सवाब इसका ये है कि शब कदर की बरकत से इंसान के तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। और 23वीं शब के नवाफिल यानी दूसरी शब कदर के नवाफिल ये हैं, 4 रकत 2 सलाम के साथ पढ़ें। हर रकत में सूरत फातिहा के बाद सूरह कदर 1 मरतबा, सूरत इखलास 3 मरतबा पढ़ें। इसका सवाब ये है कि शब कदर की बरकत से इंसान के तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। 8 रकत 4 इस्लाम के साथ पढ़ें। हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह कदर, 1 मरतबा सूरत इखलास पढ़ें। सलाम के बाद कलमा तमजीद 70 मरतबा पढ़ें। अल्लाह से अपनी मगफिरत की दुआ करें। तो प्यारे नाजरीन, एक बार कलमा तमजीद सुन लें। सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। इसका इनाम ये है कि उस शख्स के तमाम गुनाह माफ़ हो जाएंगे। 25वीं रात, तीसरी शब कदर, 4 रकत नवाफिल 2 सलाम के साथ। हर रकत में सूरत फातिहा के बाद सूरह कदर 1 मरतबा और सूरत इखलास 5 मरतबा पढ़ें। सलाम के बाद कलमा तैयबा 100 मरतबा पढ़ें। अल्लाह ताला से अपनी मगफिरत की दुआ करें। कलमा तैयबा ये है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसका इनाम ये है कि शब कदर की बरकत से अल्लाह ताला लामहदूद दुआओं की बरकत से नवाजेगा और आपके तमाम गुनाह माफ़ कर देगा। 4 रकत 2 सलाम के साथ, हर रकत में सूरत फातिहा के साथ सूरत कदर 3 मरतबा और सूरत इखलास 3 मरतबा पढ़ें। सलाम के बाद 70 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ें।
اس کا انعام یہ ہے کہ اس شخص کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ہر 2 رکعت یعنی ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ قدر 1 مرتبہ، سورۃ اخلاص 15 مرتبہ پڑھیں۔ سلام کے بعد کلمہ شہادت 70 مرتبہ پڑھیں۔ کلمہ شہادت یہ ہے: اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس کا انعام یہ ہے کہ اس کی یہ عبادت اسے قبر کے عذاب سے دور رکھتی ہے۔ 27ویں رات یعنی چوتھی شب قدر کی رات 12 رکعت 3 سلام کے ساتھ پڑھیں۔ اس رات کو جو آپ نے عبادت کرنی ہے اس میں 12 رکعت نوافل پڑھنی ہے 3 سلام کے ساتھ۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے ساتھ سورہ قدر 1 مرتبہ، سورۃ اخلاص 15 مرتبہ پڑھیں۔ سلام کے بعد 70 مرتبہ استغفار پڑھیں۔ اس کا انعام یہ ہے کہ یہ عبادت کرنے والے کو انبیاء کے نواسوں کو پسند کرنے کے انعام سے نوازا جائے گا۔ 2 رکعت، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ قدر 3 مرتبہ، سورۃ اخلاص 27 مرتبہ پڑھیں۔ اس کا انعام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہ معاف فرما دے گا۔ 4 رکعت 2 سلام کے ساتھ پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ اس کا انعام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب کو معاف کر دے گا اور موت کے وقت اذیت کو کم کر دے گا۔ اور 2 رکعت اس طرح پڑھنی ہے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے 7 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں اور سلام کے بعد استغفر اللہ کی تسبیح کریں۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ پیارے ناظرین، یہ بہت ہی آسان آیت ہے یعنی دعا ہے جو کہ آپ کو آسانی سے یاد ہو جائے گی اور ہر مسلمان کو یہ آتی بھی ہوگی۔ اور اس کا انعام یہ ہے کہ یہ عبادت اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے بہت بابرکت ہے۔ یہ نماز پڑھنے والے کے والدین سمیت تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ اس شخص کے لیے جنت سجائے۔ 2 رکعت اس طرح پڑھنی ہے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد علم نشرح 1 مرتبہ، سورۃ اخلاص 3 مرتبہ، سلام کے بعد سورۃ القدر 27 مرتبہ پڑھیں۔ اس کا انعام یہ ہے کہ اس نماز کو پڑھنے والے کو کثرت سے ثواب ملے گا۔ اور 4 رکعت، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ قدر 3 مرتبہ پڑھیں، سورۃ اخلاص 50 مرتبہ پڑھیں۔ سلام کے بعد سجدہ ریز ہو کر یہ دعا پڑھیں: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ ليلۃ القدر کے لیے وظائف: قدرت کی رات کہ جو شخص شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں رات میں سورہ قدر پڑھے گا 7 مرتبہ، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا اور اسے آئندہ نیکی کرنے کی توفیق نصیب ہوگی۔ اور رمضان المبارک کی 27ویں رات جو شخص 2 رکعت نوافل پڑھے اور ہر رکعت میں سورۃ فتح اور سورۃ اخلاص 7 مرتبہ پڑھے اور مکمل ہونے پر استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ 70 مرتبہ پڑھے، اس کے لیے اور اس کے والدین کے لیے مغفرت لکھی جائے گی اور اللہ تعالیٰ اسے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ جو شخص شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں رات میں 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھے اور پھر 2 رکعت نوافل پڑھے تو وہ عذاب قبر سے محفوظ رہے گا۔ اب 29ویں رات کی عبادت سن لیں۔ یہ رات شب قدر کی 5ویں رات ہے۔ اس رات میں 4 رکعت 2 سلام کے ساتھ پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ سلام کے بعد سورۃ علم نشرح 70 مرتبہ پڑھیں۔ اس کا انعام یہ ہے کہ اس شخص کی آخری سانس مکمل ایمان اور کامل ایمان پر ہوگی۔ شب قدر کی دعا آپ سب کو یاد ہی ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف الشہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر ہی حتی مطلع الفجر۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ تمام نوافل اور عبادات کے طریقے صحیح طریقے سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر اس کے متعلق آپ کو کوئی بھی سوالات ہیں تو آپ کامنٹ باکس میں شیئر کر سکتے ہیں۔ تب تک آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔